Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to a latest episode of साहिब बसीरत विद तैयब इफ्तिखार. आज हम लोग स्पेस एक्सप्लोरेशन के टॉपिक को डिस्कस करेंगे. आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो एक कॉलम निगार हैं और स्पेस के टॉपिक्स पे लिखते हैं, विच इज़ क्वाइट यूनिक ओवर हेयर इन पाकिस्तान. तो सबसे पहले हम इनसे सलाम दुआ करते हैं, उसके बाद हम आपको इनसे स्पेस एक्सप्लोरेशन पे इनका नॉलेज लेके देंगे, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आर यूथ. तो हमज़ा अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. हमज़ा ये बताएं, हमने कॉलम लिखना कब स्टार्ट किया? मैंने 2019 में लिखना शुरू किया था. मुझे बेसिकली ना स्पेस में ना जब मैं मैट्रिक में था तब से बड़ा इंटरेस्ट था. ठीक है, तो मैंने लिखना शुरू किया था 2019 में. मैंने फर्स्ट टाइम ना मुझे ना पता चला, मैंने मतलब ना सबसे पहले मैंने लिखा था मरियाना ट्रेंच के बारे में, जो पैसिफिक ओशन में एक जगह है जहाँ पे समंदर की जो गहराई है वो 11 किलोमीटर है और उसे डीप स्पेस चैलेंजर के नाम से भी किया जाता है. वो 1960 में उसे ना मतलब तब वो ना उसकी गहराई में 2 साइंटिस्ट गए थे. तो उसके बारे में मैंने थोड़ा सा लिखा था, लेकिन तब मेरे पास इतना मटेरियल नहीं था. ठीक है, फिर मैंने पाकिस्तान में स्पेस के ऊपर ज़्यादा फोकस क्यों नहीं किया जाता, पाकिस्तान ने कौन कौन से सैटेलाइट्स छोड़े हुए हैं स्पेस में, बदर 1 बदर 2, इनके बारे में मैंने थोड़ा बहुत लिखा था, लेकिन ना मेरे पास ज़्यादा मटीरियल नहीं था तब. तो ना फिर मैं उनके ऊपर इतना तब ना मैं वर्क नहीं था कर सकता. उसके बाद मैंने ना एक दफ़ा मैंने यूट्यूब पे एक वीडियो देखी थी टेरी फॉक्स नाम के एक स्पोर्ट्समैन के बारे में, जिन्होंने ना कैंसर के जो ना कैंसर के बेसिकली पेशेंट थे, उन्होंने ना ऑस्ट्रेलिया में ना आई थिंक कनाडा में ना उन्हें बहुत ज़्यादा ट्रिब्यूट पेश किया जाता है उसे. उन्हें ऐसा है नेशनल हीरो वहाँ माना जाता है. उन्होंने बेसिकली ना उन एक दफ़ा उन्हें इंजरी हुई थी इसकी नी घुटने की इंजरी हुई थी. तो उन्होंने ना उन्हें डॉक्टर ने बताया था कि ना आपको ना कैंसर हो गया. तो वो ना उन्होंने ना यानी कि कैंसर को अपने ऊपर ना हावी नहीं होने दी, उन्होंने कैंसर से ना फाइट की. तो डॉक्टर ने ना जब उनकी इंजरी थोड़ी ज़्यादा हुई ना और बीमारी थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ी, तो उन्होंने डॉक्टर ने ना उनकी एक टांग ही काट दी. तो वो आर्टिफिशियल टांग लगा के ना रोज़ बहुत ज़्यादा ना भागा करते थे, ताकि जो लोग हैं ना उन्हें एक तो मोटिवेट कर सके, एक ना उनके लिए ना ये जो मतलब चंदा वगैरह इकट्ठा कर सके. ठीक है, तो कहते हैं कि जब उनकी डेथ हुई थी ना तो उन्होंने ना काफ़ी ज़्यादा ना जो इमदाद थी ना वो कैंसर पेशेंट्स के लिए इकट्ठी की थी. तो मैंने इसके अलावा मैंने कॉलम लिखे हुए हैं जेम्स कैमरॉन के ऊपर लिखे हुए हैं. ठीक है, उनकी बायोग्राफी लिखी हुई है. ठीक है, मैंने ड्राई फ्रूट्स के बारे में लिखा हुआ है, स्पेस डिब्रीज के बारे में लिखा हुआ है. जब स्पेस में जो जो होते हैं सैटेलाइट्स आते हैं, ठीक है, जब वो मतलब एकदम से जब वो इनका यानी कि वर्क ख़त्म हो जाता है ना, तो फिर वो वरना ज़मीन के इर्द गिर्द ना रिवॉल्व करना शुरू कर देते होते हैं. ठीक है, इसके अलावा जो हम जब रॉकेट को स्पेस में भेजते हैं ना, तो उसके जो साथ जो बूस्टर्स लगे होते हैं ना, वो ना स्पेस में अर्थ के इर्द गिर्द ना रिवॉल्व करना शुरू कर देते होते हैं. तो वो उनकी तादाद ना लाखों में है, लाखों की तादाद में ना अर्थ के इर्द गिर्द ना वो रिवॉल्व कर रहे हैं. और वो बहुत ज़्यादा हाई स्पीड से रिवॉल्व करते हैं. जो जो जिन कंट्रीज़ ने सैटेलाइट स्पेस में भेजे हुए हैं ना, उनके लिए वो ना काफ़ी यानी कि ख़तरा बनते हैं, और अक्सर ज़मीन की तरफ ना उनका रुझान भी बढ़ जाता होता है. ठीक है, तो वो साइंटिस्ट के लिए एक मसला है. ठीक है, फिर मैंने लिखा था जेम्स वेब टेलीस्कोप को, जिसको 25 दिसंबर 2021 में स्पेस में लॉन्च किया गया था एक ख़ास पॉइंट पे. उसने 15 लाख किलोमीटर के फासले पर जाके ना जो ज़मीन अर्थ से मतलब हमारी स्पेस पे दूर दूर तक जो हमारी गैलेक्सीज फैली हुई हैं ना, उनकी उसने ना तस्वीरें कैप्चर करनी थी. तो उन्होंने फिर शुरू में तो उसे वो थोड़ा सा डिज़ाइन करने में यानी कि उसे इस तरह से कैलकुलेट किया गया था, उसे इस तरह से बनाया गया था कि उसका ना स्ट्रक्चर सारा सेट हो. ठीक है, सेट होने में टाइम लगा. फिर उसने बड़ी बहुत अच्छी अच्छी पिक्स ली थी, जो स्पेस में जो हबल टेलीस्कोप भी नहीं ले ली थी, जिसे 1990 में स्पेस में लॉन्च किया गया था. तो इसके अलावा मैंने आर्टिफिशियल रेन के बारे में जो मेरे फ्यूचर कॉलम्स हैं उसके बारे में लिखा हुआ है. ठीक है, तो और मैंने जो प्लास्टिक के नुकसान हैं उनके बारे में लिखा हुआ है. हमारी अर्थ का टेम्परेचर क्यों बढ़ रहा है उसके बारे में मैंने लिखा हुआ है. ठीक है, एक प्लेन क्रैश की इंसिडेंट्स के बारे में लिखा हुआ है, जिसमें 72 लोग ना एक जगह पे फंस गए थे चिली में, और फिर वो किस तरह से वहाँ से ना सर्वाइव होकर वापस आए थे. ठीक है, तो
میں زیادہ تر نا مجھے اس ایسے ٹاپکس پہ لکھنا زیادہ پسند ہے. اس کے علاوہ میں نے آئنسٹائن نیوٹن کے بارے میں بھی لکھا ہوا ہے. حمزہ، بچوں میں کس طرح سے اسپیس ایکسپلوریشن کا انٹرسٹ پیدا ہو سکتا ہے؟ کیونکہ آپ کی اتنی ایج ہے، آپ نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے یہ چیزیں ایوالو ہوئی ہیں، کس طرح سے آپ نے فکشن کو پڑھا جو ریئلٹی میں کنورٹ ہوئی. تو آپ کیا بچوں کے لیے مشورہ دیں گے سوسائٹی کے لیے؟ پہلے تو نا ہم لوگ نا جو اکثر بچے ہوتے ہیں انہیں نا میتھس میں اتنا انٹرسٹ ہی نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ہم لوگوں نے نا اسے یعنی کہ مطلب نارمل سے فارمولاز بنائے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، پہلے تو یہاں پہ نا بڑے بڑے انسٹیٹیوشنز ہونے چاہیے اسپیس میں. پاکستان میں اسپیس کے آئی تھنک نا ایک پنجاب یونیورسٹی ہے، اور ایک ہے ایک یونیورسٹی ہے ادھر اسلام آباد میں ایک اسپیس کی یونیورسٹی ہے. اس کے علاوہ نا کراچی میں ایک انسٹیٹیوشن ہے جو اسپیس کی اسٹڈی کرواتے ہیں. تو یہاں زیادہ اسپیس کی مطلب اسٹڈی بہت زیادہ عام نہیں ہے. ٹھیک ہے، اسپیس کی اسٹڈی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، یہاں پہ اس کے علاوہ ہمارے پاس اچھے ایسے ادارے ہوں چھوٹے موٹے سے جہاں پہ بچوں کو یعنی کہ اسپیس کے بارے میں زیادہ سے زیادہ نا پڑھنے کا موقع ملے کہ ہماری اسپیس بیسیکلی ہے کیا چیز ہے. ٹھیک ہے، کس طرح سے ہم اسے اسپیس کو ایکسپلور کر سکتے ہیں. یعنی کہ جیسے آپ دیکھیں کہ لاہور میں سائنس میوزیم ہے. ٹھیک ہے، تو وہاں پہ انہوں نے سائنس کی چیزیں رکھی ہوئی ہیں بڑی. اسی طرح سے اسپیس کا ایک پورا ہونا چاہیے جہاں پہ پوری طرح سے ہم اسپیس کے بارے میں ایکسپلور کریں. آپ ٹھیک ہے، وہاں جائیں، آپ اسپیس کے بارے میں اسٹڈی کریں. ٹھیک ہے، وہاں پہ پریکٹیکلی بیسیکلی ورک ہو. تو پھر جب بچوں کو پریکٹیکلی اس چیز کے بارے میں پتہ چلے گا تو وہ پھر اس چیز کو نا زیادہ اچھے طریقے سے نا دیکھ سکیں گے. ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ دیکھیں نا جو ایلن مسک ہے، جو جن کی اسپیس ایجنسی ہے اسپیس ایکس، وہ ان کا مائنڈ ہے کہ ہم لوگ تقریباً 2026 تک نا مارس پہ جا کے نا لینڈنگ کریں. تو وہ اس پہ اسٹرگل کر رہے ہیں. انہوں نے اسٹار شپ جیسے اور بھی بہت کافی نا اچھے قسم کے نا راکٹس ڈیزائن کیے ہوئے ہیں اس جگہ پہ پہنچنے کے لیے. اس کے علاوہ اور جیسے اب انڈیا کی اسرو اسپیس ایجنسی ہے، ان کا بجٹ پاکستان کی اسپیس ایجنسی سے بہت زیادہ ہے. وہ تو ہم سمجھ لیں کہ آٹے میں نمک کے برابر ہے. ناسا کا جو بجٹ ہوا ہے تو وہ تقریباً $22 بلین کا، اور وہ پاکستانی پتہ نہیں کتنے خرب روپے بن جاتے ہیں. تو یہ تھوڑی سی ایکسپینسو ٹیکنالوجی ہے، لیکن نا مجھے ایسا فیل ہوتا ہے کہ فیوچر میں نا اس کے اوپر نا اس کا بہت زیادہ اسکوپ ہوگا. اور یہ ایز اے ٹورزم بھی آپ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں. آپ مطلب اگر آپ دیکھیں نا تو جو اسپیس ایکس ہے نا، وہ کسی بھی کنٹری کی اگر انہوں نے ایک سیٹلائٹ کو لانچ کرنا ہے نا تو وہ اپنا بھی کچھ نہ کچھ پروفٹ رکھتے ہیں. اس کے علاوہ بچوں کو نا اس چیز کے اوپر زیادہ سے زیادہ توجہ دینی چاہیے. ٹھیک ہے، سیمینارز ہونے چاہیے یہاں پہ اسپیس کے. پھر باہر سے سائنٹسٹ کو بلانا چاہیے جو نا بچوں کو اس کے بارے میں نالج پرووائڈ کرے. حمزہ، اگر آپ کو بچے فالو کرنا چاہیں تو کس لنک پہ فالو کر سکتے ہیں؟ ایسا ہی تو میرا کوئی اسپیسیفک ہے نہیں، لیکن میرے حمزہ بن اختر کے نام سے میرا نا ہے انسٹاگرام پہ اور فیس بک پہ میرا اکاؤنٹ ہے، تو آپ مجھے وہاں پہ فالو کر سکتے ہیں. حمزہ، بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. اور یہ ٹاپک اس لیے بہت زیادہ ضروری تھا کیونکہ جس طرح کہتے ہیں نا، جس برٹش بادشاہ نے وہ برٹش امپائر کی گرپ ساری دنیا پہ پھیلا دی تھی اور اسے گریٹ برٹن بنا دیا تھا، کہ اس نے برٹش نیوی کو، رائل نیوی کو گو اہیڈ دیا تھا کہ آپ اس ایریے کو سیکھ ایکسپلور کریں جسے پہلے کبھی نہیں کیا. اور پھر وہ دور آیا کہ برٹش امپائر اتنی پاورفل ہوگی کہ لوگ کہتے تھے دا سن ڈز ناٹ سیٹ آن دا برٹش امپائر. اور ٹرمپ نے کہتے ہیں بھی وہی کیا کہ ٹرمپ نے بھی جو لا پاس کیا اسپیس ایکسپلوریشن کا، اور ایک اسٹار وارز کے پیٹرن پہ اس نے جو اسپیس ایکسپلوریشن تھی اسے امریکہ میں پھیلا دیا. اس کے ذریعے اس نے پھر امریکہ کو 1 سینچری کہتے ہیں ابھی اور سپر پاور رہنے کا ایک موقع فراہم کیا ہے. تو اسپیس ایکسپلوریشن بہت ضروری ہے، اور پاکستان غزہ کی یا کشمیر کی یا برما کی تبھی ہیلپ کر سکتے ہیں جب خود مضبوط ہو. ایک لنگڑا، روڑا، اپاہج، گیا گزرا بھیکھاری پاکستان کسی کی مدد نہیں کر سکتا. ایک مضبوط، مستحکم، طاقتور پاکستان الحمدللہ اپنے پاؤں پہ بھی کھڑا ہو سکتا ہے، دوسروں کی بھی امداد کر سکتا ہے. تو ہوپ یہ بہت سیریس گفتگو تھی، بٹ یو ول گیٹ سم تھنگ بینیفیشل فرام اٹ. اور پاکستان انشاءاللہ اسپیس ایکسپلوریشن میں بہت آگے جائے گا، میری دعا ہے. اور حمزہ، تھینک یو ونس اگین فار یور ٹائم. سو دیٹس آل فار ٹوڈے. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.